मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने दिलों की सफाई के लिए ऐसी वजाहत की है, इल्म गैब को लेकर ऐसी वजाहत की है कि हर मुसलमान का आज दिल साफ हो जाएगा, क्लीन हो जाएगा। लेकिन करना क्या होगा? थोड़ी सी जद्दोजहद करनी होगी, थोड़ी देर वीडियो पर रुकना पड़ेगा। जब इंतशार इतना बड़ा है तो हर ईमान वाला जो भी इस वीडियो पर आया है वो बाकी रहे, इसलिए कि हमें इंतशार खत्म करने के लिए कुछ भी करना पड़े तो हमें करना चाहिए। इसलिए कि मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, आपस में दूरियां रखना। मेरे मोहतरम अजीजों, इसमें हर किसी का सपोर्ट चाहिए। और इस वीडियो के दिखाने के बाद मेरे मोहतरम अजीजों, आज आपका दिल साफ हो जाएगा, दिल क्लीन हो जाएगा और आप एक दूसरे से मिलना पसंद करोगे, एक दूसरे के पास जाना पसंद करोगे। इसलिए कि ऐसी बात जो हमारे दिलों में खटक रही थी और मेरे भी खटक रही थी, लेकिन जब मैं इस वीडियो को देखा हूं तब से मैं हैरान और परेशान हूं। और यही मैं सोचता था जो ये मुफ्ती साहब कहते हुए अभी वीडियो में नजर आएंगे। और आखिर में थोड़ी सी वजाहत में करूंगा, बहुत ही बड़े राज की बात आप तक पहुंचाऊंगा मेरे मोहतरम अजीजों, जो राज की बात आपको बहुत बुरे तरीके से फंसते हुए आपको बचा लेगी और आपको हमेशा हमेशा के लिए कामयाब कर देगी इंशाअल्लाह। अल्लाह की जात से उम्मीद है आपका आज बहुत ही बड़ा बेनिफिट होने वाला है, बहुत ही बड़ा फायदा होने वाला है। आइए पहले इस वीडियो को देखिए, उसके बाद उस राज को क्लियर करेंगे जिसकी वजह से हम बहुत बुरे तरीके से फंसने वाले हैं, उसको मैं क्लियर करूंगा। और ये वीडियो किसी देवबंदी, किसी बरेलवी, किसी अहले हदीस की मुखालफत में नहीं है, बल्कि तमाम उम्मत मुसलमा को आज इस वीडियो को दिखाकर मैं उनके दिलों को साफ करना चाहता हूं। आखिर हम कौन सी बात कर रहे हैं और ये कैसी वजाहत कर रहे हैं, ये कैसी क्लियरिटी दिखा रहे हैं कि भाई बात ये नहीं है, ये है। जब तक ये नहीं होगा अल्लाह के रसूल नहीं जान सकते, अपनी जुबान से कहते हुए नजर आ रहे हैं। और आखिर तक मेरे मोहतरम अजीजों, आज आपको साथ देना है। भले आपके पास अभी वक्त नहीं है, आप थोड़ी देर के बाद जो है वक्त निकाल लेना, लेकिन इस वीडियो को जरूर देखना। बहुत ही जद्दोजहद के बाद कोई वीडियो तैयार होती है। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे, आपकी हर परेशानी, हर मुसीबत को दूर करे और आपके गुमान को साफ रखने वाला बनाए, आपके दिल को साफ रखने वाला बनाए। रमजान मुबारक का महीना भी है, हम अपने दिलों की सफाई के लिए इस वीडियो को है। अब यहाँ रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दरबार में आते हैं। अगर आप सवाल करते हैं कितना था कितना नहीं था, तो ये मसला हम डायरेक्ट अल्लाह से क्यों ना पूछ लें? ऐ मौला, अता करने वाला तू है, लेने वाला तेरा रसूल है, तू ही बता दे कितना इल्म था। कुरान के पाक की आयत आप चौथे पारे में पढ़ें, पांचवें पारे में पढ़ें, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है वअल्लमका मा लम तकुन तअलम व कान फज़लुल्लाहि अलैका अज़ीमा। ऐ रसूल, हमने आपको इल्म गैब कितना दिया? कितना दिया? फरमाता है मेरा मौला, ऐ रसूल, हर उस चीज का इल्म दिया जो आप पहले नहीं जानते थे। अब क्या क्या नहीं जानते थे तुम तय करो, फिर मैं बताता हूं। हर उस चीज का इल्म अल्लाह ने उन्हें दिया है। तुम अगर कहते हो रसूल ये नहीं जानते थे, तो मौला तो कह रहा है जो रसूल नहीं जानते थे मैंने दे दिया है। तुम अगर कहोगे हुजूर बचपन की खबरें नहीं जानते थे, मैं कहूंगा अल्लाह वो भी दिया है। तुम अगर कहते हो पहले की खबर नहीं जानते थे, मैं कहूंगा अल्लाह कह रहा है वो नहीं जानते थे, वो भी दिया है। तुम कहते हो कयामत के बारे में रसूल नहीं जानते थे, अच्छा है तुम जितने नहीं जानते थे वाले वर्ड्स लाओगे, कुरान की आयत के नीचे अल्लाह ने वही फरमाया वअल्लमका मा लम तकुन तअलम। ऐ रसूल, जो जो नहीं जानते थे सब मैंने दे दिया है, जो जो नहीं जानते थे। तुम जो भी कहोगे ये नहीं जानते थे, साफ कहो हाँ ठीक है नहीं जानते थे, लेकिन अल्लाह कह रहा है रसूल जो नहीं जानते थे वो दे दिया है। अब तेरा लफड़ा किस बात पर है? तेरा झगड़ा किस बात पर है? अल्लाह खुद कह रहा है जो नहीं जानते थे वो मैंने दे दिया। अब इस आयत ने पूरा फैसला कर दिया है। अब यहां पर आए, डिस्कस होता है तो बाज लोग ये कहते हैं कुरान की आयत है, कुरान कह रहा है वइंदहु मफातिहुल गैब ला यअलमुहा इल्ला हु। अल्लाह के पास गैब के खजानों की चाबियां हैं, कोई दूसरा नहीं जानता। एक आयत है। दूसरी आयत जो ये पढ़ करके हमें सुनाते भी हैं और सल्फी, और कहते हैं तुम रसूल को इल्म गैब कहते हो। कुरान कह रहा है कुल ला अक़ूलु लकुम इंदी खज़ाइनुल्लाहि वला अअलमुल गैब। ऐ रसूल आप फरमा दे मेरे पास अल्लाह के खजाने नहीं और मैं गैब नहीं जानता। यह आयत में साफ है और मैं चुरा करके नहीं जाऊंगा, साफ पढ़ करके जाता हूं। जो इनके एतराजात हैं, कहते हैं कि रसूल को अल्लाह ने खुद कह दिया ऐ रसूल आप कह दे मैं गैब नहीं जानता। रसूल ने कहा उम्मत से दो चीजें ये बताते हैं, इंदहु मफातिहुल गैब ला यअलमुहा इल्ला हु। अल्लाह के पास है गैब के खजाने की कुंजियां, चाबियां, कोई दूसरा नहीं जानता। दो आयतें। एक तीसरी आयत और भी पढ़ते हैं और ये कहते हैं इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस साअति व युनज़्ज़िलुल गैथ व यअलमु मा फिल अरहाम व मा तदरी नफ्सुम माज़ा तक्सिबु गदा व मा तदरी नफ्सुम बिअय्यि अर्दिन तमूत। बेशक अल्लाह के पास 5 चीजों का इल्म है।
اس کو کوئی دوسرا نہیں جانتا. قیامت کب آئے گی, بارش کب آئے گی, ماں کے پیٹ میں کیا ہے, یعلم ما فی الارحام وما تدری, اور کوئی آدمی یہ نہیں جانتا کہ کل کیا ہوگا. پانچویں چیز ہے, کوئی یہ نہیں جانتا کہ کس زمین میں مرے گا. 21ویں پارے کی آیت ہے, اللہ فرما رہے 5 چیزوں کا علم اللہ ہی کے پاس ہے. میرے عزیزو, یہ سوالات کے بوچھار ہیں جو ایک سیدھے سادے بھولے بھالے سنی مسلمان کے سر پر لاد دیے جاتے ہیں اور اسے بوجھل کر کے کہا جاتا ہے. قرآن جب یہ کہہ رہا ہے رسول کو کہ آپ کہہ دیں کہ میں غیب نہیں جانتا, اور اللہ کہہ رہا ہے کہ غیب کے خزانے کی چابیاں اسی کے پاس ہے, کسی کے پاس نہیں, تو جواب دینا مشکل ہوتا ہے. بعض بندوں کو کہتے ہاں صحیح بات ہے, ہمارے مولوی حضرات نے کچھ اور بتایا تھا, یہاں باتیں. میں آج آپ کو کھل کر کے ان تمام چیزوں کی وضاحت کروں گا. ایک بات میں تقریباً یہاں پر 100 کتابوں سے ثابت کر سکتا ہوں. مصنفین, شارحین حدیث, سیرت نگار, محدثین, مفسرین قرآن, ان کی پوری جماعتوں کے تقریباً 100 ائمہ کرام کی کتابوں سے ہم ثابت کر سکتے ہیں. ایک بات کو سمجھو, ان ساری آیتوں میں اللہ نے جو فرمایا ہے کہ کسی کے پاس نہیں, اس کا مطلب کیا ہے؟ غیب کے خزانوں کی چابیاں کسی کے پاس نہیں. میرے عزیز, اس سے کہو ہم بھی یہی مانتے, اللہ کے سوا کسی کے پاس نہیں. پہلی آیت پر میں بات کر رہا ہوں. ہمارا بھی عقیدہ یہ ہے غیب کے خزانوں کی چابیاں صرف اللہ کے پاس ہے, لیکن اسی آیت میں یہ کہیں دکھا دو کہ اس خدا نے یہ بھی کہا ہو کہ میں کسی کو دیتا بھی نہیں. اس آیت میں مجھے یہ دکھا دو. یہ تو میں بھی مانتا ہوں کہ اللہ نے فرمایا غیب کے خزانوں کی چابیاں صرف اسی کے پاس ہیں, مالک وہی ہے, لیکن کیا اس نے اس آیت میں یہ بھی کہا کہ میں یہ کسی کو دیتا ہی نہیں؟ یہ مجھے بتا دو. کہیں کہا اللہ نے میں کسی کو دیتا ہی نہیں؟ لیکن میں تمہیں بتاتا ہوں اللہ دوسری جگہ فرما رہا ہے وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُطْلِعَكُمْ عَلَى الْغَيْبِ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَجْتَبِي مِن رُسُلِهِ مَن يَشَاءُ. اللہ رب العزت کے پاس علم غیب کے خزانے ہیں, کوئی دوسرا اس کا مالک نہیں. ہاں اللہ فرماتا ہے وَلَكِنَّ اللَّهَ, لیکن اللہ اپنے بندوں میں سے جسے چاہتا ہے غیب کے خزانے دیتا ہے. ایک طرف تو رب تعالیٰ فرما رہے ہیں. اب سمجھ میں آئی بات. دوسری آیت یہ نہیں پڑھتے, یہ چرا کے جاتے ہیں. میں نے یہ جو اعتراض کرتے ہیں وہ بھی آیت پڑھی, اور جواب میں جو آیت پڑھنی چاہیے تھی وہ بھی میں نے پڑھی. اللہ نے فرمایا بالکل سچ ہے, ہمارا عقیدہ بھی یہی ہے غیب کے خزانوں کی چابیوں کا مالک صرف اللہ ہے. لیکن اس نے کہیں قرآن میں یہ نہیں کہا کہ میں چابیاں کسی کو نہیں دیتا, کہیں کہا اللہ تعالیٰ نے, بلکہ رسول سے پوچھتے ہیں. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں, حدیث پاک ہے, صحیح حدیث ہے, اعطیت مفاتیح خزائن الارض. معراج کی رات آپ کو اللہ نے کیا کیا دیا؟ حضور فرماتے ہیں مجھے زمین کے سارے خزانوں کی چابیاں اللہ نے دی. رب ہے موتی یہ ہے قاسم, رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہیں. ٹینشن تیسرے کو کیوں ہے, تکلیف تیسرے کو کیوں ہے؟ اللہ فرما رہا ہے دینا چاہے وہ اپنے بندوں میں سے جس کو چاہے دے دے. ایک آیت یہ ہے. اب دوسری بات, آپ اے رسول فرما دیں کہ میں غیب نہیں جانتا. ایک آیت یہ بھی پڑھ کر کے بتا. دیکھو 7ویں پارے میں ہے, اللہ نے فرمایا اے رسول آپ کہہ دیں میں غیب نہیں جانتا. اس کا مطلب کیا ہے جب رسول خود فرما رہے ہیں میں غیب نہیں جانتا؟ عزیز میرے محترم عزیزو, آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ایک ایک بات کو سمجھنے کی کوشش کریں. اب جیسے مفتی سلمان رضوی صاحب نے اس بات کو کلیئر کیا, اب ایک بات ہمارے دماغ میں بیٹھ جانا چاہیے, ہمارا دل صاف ہو جانا چاہیے. لیکن ہوگا کیا کہ اب دوسری بات میں ہم چھڑکانی کریں گے. ایسا کرتے ہیں سارے لوگ, ایسے نہیں ہے میرے محترم عزیزو. تو ہمیں ایک ایک بات سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ چینل اس لیے بنایا گیا میرے محترم عزیزو, ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ اتحاد قائم ہو, آپس کی دوریاں ختم ہو, اللہ کے بڑے بڑے احکام لوگوں تک پہنچ جائیں اور لوگ جہنم سے بچ کے جنت میں جانے والے بن جائیں. اس لیے کہ ہر ایمان والے کو ساری امت کی فکر ہونا چاہیے, سارے ایمان والوں کی فرسٹ نمبر پر, اس کے بعد سارے عالم انسانیت کی ہونا چاہیے. اللہ کے رسول کی زندگی آپ اٹھا کر دیکھو کہ جو ہے قافلہ جا رہا ہے, پہاڑی کو اس پار ہے, رات ہے اور گرج اور چمک ہے, رات کے آدھی رات کے اٹھ کر جا رہے ہیں, اور گرج چمک کے اندر وہ جو ہے پہاڑی کے حصے کو پار کرنا چاہتے ہیں. چونکہ پہاڑی کافی اونچی ہے, اس کو پار کر نہیں پا رہے تھے چونکہ پانی بھی برس رہا ہے, اور اس کے بعد وہ چڑھ رہے ہیں اور گر رہے ہیں, اور چڑھ رہے ہیں اور پھسل رہے ہیں. ایسے نبی کے ہم امتی ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر کسی وجہ سے نکلے تو دیکھے چونکہ
ایسی لائٹ کا انتظام تو تھا نہیں. دیکھے جو ہے کوئی شخص جو ہے پہاڑی پہ چڑھتا ہے پھسل کے گر جاتا ہے, پہاڑی پہ چڑھتا ہے پھسل کے گر جاتا ہے. تو وہ دھیرے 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 قریب ہوئے اس چمک میں, یعنی جو بجلی